वज़ीर आज़म की सऊदी वलीअहद से अहम मुलाकात में तिजारत, सरमाया कारी और दो तरफ़ा ताल्लुकात पर गुफ्तगू की गई। मुलाकात में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा सेनेटर मोहम्मद इसहाक डार, फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर और दोनों ममालिक की काबीना के सीनियर अरकान भी शरीक थे। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी की उमूर पर गौर किया गया, जबकि पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन तिजारत, सरमायाकारी और मुख्तलिफ शोबाजात में ताउन के फ़रोग़ पर गुफ्तगू हुई। मुलाकात नहायत खुशगवार माहौल में हुई। कबल अजीज सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म मोहम्मद बिन सलमान की खुसूसी दावत पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव की 9वीं कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए पाकिस्तानी वफद के हमरा रियाज पहुंचे थे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की कोर कमांडर पेशावर लेफ्टिनेंट जनरल उमर अहमद बुखारी से 1-on-1 अहम मुलाकात। सुहेल आफरीदी ने बतौर वज़ीर आला कोर कमांडर पेशावर से 1-on-1 मुलाकात की, जिसमें सूबे की सिक्योरिटी सूरत हाल और मौजूदा हालात पर तबादला ख्याल किया गया। सूबा में दहशत गर्दी से निमटने की उमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। सिक्योरिटी दराए के मुताबिक मुलाकात में 1-on-1 की बुनियाद पर की गई, जहां कोई दूसरा मौजूद नहीं था। कोर कमांडर पेशावर लेफ्टिनेंट जनरल उमर अहमद बुखारी से मुलाकात अमन जिरगे से पहले हुई। सिक्योरिटी दराए के मुताबिक मुलाकात कर्टेसी कॉल के तौर पर हुई, जिसमें सूबाई सिक्योरिटी और अमन व अमान के उमूर ज़ेर बहस आए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लाने पर इत्तफाक कर लिया है। ज़राए के मुताबिक PMLN के वफद ने ऐवान सदर में सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी से अहम मुलाकात की है, जहाँ सियासी और दीगर उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में आज़ाद कश्मीर में वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने, नई हुकूमत साजी के हवाले से मुश्तरका लहे अमल बनाने पर गुफ्तगू की गई। मुलाकात में वज़ीर आज़म के नामों पर भी गौर किया गया। पीपल्स पार्टी ने PMLN को आज़ाद कश्मीर में हुकूमत का हिस्सा बनने की बाज़ाब्ता दावत भी दी। मुलाकात के बाद विफाकी वज़ीर एहसन इकबाल, अमीर मकाम, पीपल्स पार्टी के रहनुमा साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ, कमर ज़मान कायरा ने मीडिया से गुफ्तगू की। कमर ज़मान कायरा ने कहा कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के खिलाफ अदम एतमाद लाने का मुश्तरका फैसला हो चुका। नून लीग हमारा साथ देगी, ताहम नून लीग आज़ाद कश्मीर हुकूमत साजी में शरीक नहीं होगी। उन्होंने कहा कि हमने नून लीग को हुकूमत में शामिल ना होने वाली बात को तस्लीम कर लिया। सेनेटर राना सनाउल्लाह ने कहा कि मुस्लिम लीग नून तहरीक अदम एतमाद में पीपल्स पार्टी का साथ देगी, मगर हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेगी। और अभी आपको ननकाना साहिब से अपडेट करेंगे हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद अहमद रजा के मुताबिक सूबाई वज़ीर इत्तलात व सकाफत अस्मा बुखारी का दौरा गुरुद्वारा जन्म स्थान, डिप्टी कमिश्नर तस्लीम अख्तर राव, सिख रहनुमा सरजीत सिंह कंवल और महकमा औकाफ के अफसरान ने उनका इस्तकबाल किया। सूबाई वज़ीर ने डिप्टी कमिश्नर के हमरा गुरुद्वारा जन्म स्थान के मुख्तलिफ हिस्सों को देखा। सरदार सरजीत सिंह, सरदार प्रेम सिंह ज्ञानी गुरुद्वारा और सरदार सरजीत सिंह कंवल ने सिख मजहब के बारे में ब्रीफिंग दी। मीडिया से बातचीत करते हुए सूबाई वज़ीर अस्मा बुखारी ने इस हवाले से बताया, ये तकलीफ दे बात है कि उन्होंने करतारपुर में भी लोगों को नहीं आने दिया। इंडिया का रवैया इंतहाई नामुनासिब है। ख्वाहिश है कि इस मुकद्दस मकामात पर न आने देने की रवायत ख़त्म की जाए। कनाडा, लंदन, अमरीका और बाकी मुल्कों से भी मेहमान आएंगे। DC ननकाना ने सिक्योरिटी और दीगर इंतजामात बहुत उम्दगी से किए हैं। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ननकाना साहिब मोहम्मद अहमद रजा के मुताबिक जामिया अरबिया सरदारिया रहमतपुर शरीफ के ज़ेरे एहतमाम सालाना तकरीब तकसीम इनामात का इनेकाद सदारत अल्लामा कारी महमूदुल हसन सरदारी ने की। चेयरमैन इस्लामी नजरियाती कौंसिल पाकिस्तान अल्लामा डॉक्टर रागिब हुसैन नईमी, प्रोफेसर सईद अहमद सईदी और मुफ्ती मोहम्मद अल्लाह बख्श तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। साहिबजादा डॉक्टर दाऊद सरदारी, उलमा, सियासी समाजी रहनुमाओं और तलबा ने शिरकत की। खिताब में मुकर्रिरीन ने कहा कि मदारिस इस्लाम के किले हैं। मौजूदा दौर में दीनी और दुनियावी तालीमात देने वाले इदारे किसी नेमत से कम नहीं है। यहाँ कंप्यूटर और साइंस एंड टेक्नोलॉजी की तालीम पर भी तवज्जो दी जाती है। मदारिस से फारिग तहसील तलबा मुख्तलिफ शोबाजात में अपनी खिदमात देने के काबिल होंगे। मुकर्रिरीन ने शानदार नताइज और तालिबात के लिए ऑनलाइन क्लासेज पर मदरसा इंतजामिया को मुबारकबाद देते हुए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। तलबा को इनामात दिए गए। सोराब से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर अबू बकर दानिश मीरवानी बलोच के मुताबिक सोराब में लिवीज़ फोर्स के सैकड़ों एहलकारों ने सूबाई हुकूमत की जानिब से लिवीज़ को पुलिस में ज़म करने के फैसले के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली। एहतजाजी रैली में लिवीज़ फोर्स के सैकड़ों जवानों और अफसरान के अलावा मकामी सहाफ़ी, अवामी नुमाइंदगान और सियासी जमातों के रहनुमा शरीक थे। शुरका ने हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी करते हुए हाथों में बैनर भी उठा रखे थे। लिवीज़ फोर्स की तारीखी हैसियत बरकरार रखने का मुतालबा किया गया। लिवीज़ फोर्स 142
42 سالہ تاریخی ادارہ ہے جس نے بلوچستان کے دور دراز علاقوں میں امن کی بحالی میں کردار ادا کیا۔ مقررین نے واضح کیا کہ لیویز کا انتظامی ڈھانچہ اور اس کا عوام کے ساتھ گہرا تعلق پولیس سے بالکل مختلف ہے۔ ان تمام سے مقامی حالات خراب ہوں گے۔ احتجاجی ریلی کے اختتام پر مین چوک میں مظاہرین نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ فوری طور پر ان تمام کا فیصلہ واپس لیا جائے ورنہ اپنے حقوق کے حصول کے لیے احتجاج مزید کرنے پر مجبور ہوں گے۔ ناروے سے ہمارے نمائندے ممتاز منیر سہوترا کی رپورٹ کے مطابق بانی جامعہ باب العلم اوسلو ناروے قبلہ حضور پیر سید فراست علی بخاری کی ووڈ ہوم فرنیچر پنڈی سلطان پور ڈنگا روڈ کھاریا آمد پر ناروے کی معروف سیاسی سماجی اور ہر دل عزیز شخصیت چودھری ثناء اللہ سیال کے بھائیوں چودھری ضیاء اللہ سیال اور چودھری شہریار سیال نے خوش آمدید کہا۔ بعد ازاں معزز مہمان کو ووڈ ہوم فرنیچر کے بارے میں بریف کیا گیا۔ پیر سید فراست علی بخاری نے کاروبار میں ترقی اور برکت کے لیے خصوصی دعا فرمائی۔ انہوں نے ناروے میں چودھری ثناء اللہ سیال کی سماجی خدمات کی بھی تعریف کی۔ اسپین سے ہمارے نمائندے ممتاز منیر سہوترا کی رپورٹ کے مطابق فرانس کی معروف سیاسی سماجی اور کاروباری شخصیت تحصیل صدر پاکستان پیپلز پارٹی ٹکٹ ہولڈر NA 156 بورے والا چودھری کامران یوسف گھمر اور ان کے صاحبزادے چودھری یوسف گھمن کی بارسلونا آمد پر پیپلز پارٹی یورپ کے سیکرٹری اطلاعات و نشریات حافظ عبدالرزاق صادق نے پنجاب شنواری ریسٹورنٹ بارسلونا میں پرتکلف عشایہ دیا۔ الحاج غلام مرتضیٰ، مدثر احمد، ثاقب بصرہ، فیصل کیانی، اشرف مغل اور چودھری شاہد لطیف گجر نے شرکت کی۔ اس موقع پر مختلف پارٹی سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ حافظ عبدالرزاق صادق نے چودھری کامران یوسف گھمن کو پارٹی کا سرمایہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ اعلیٰ قیادت کو آپ پر فخر ہے۔ چودھری کامران یوسف گھمن نے اپنے میزبان کی چاہت پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ بارسلونا سے ممتاز منیر سہوترا کے مطابق برطانیہ کی نوجوان سیاسی سماجی شخصیت چودھری ذیشان علی باغاں والا کی بارسلونا آمد پر گولڈن سپون ریسٹورنٹ بارسلونا کے ڈائریکٹر چودھری صفدر اقبال وڑائچ نے دوستوں کا خوبصورت گلدستہ سجایا۔ چودھری اشفاق باغاں والا، زاہد چیمہ، محمد آصف بٹ، الیگزینڈر راجو، چودھری عامر گجر، چودھری ارشد چیمہ، چودھری اشفاق ورالی اور دیگر نے شرکت کی۔ چودھری ارشد چیمہ کی جانب سے چودھری اشفاق باغاں والا اور چودھری ذیشان علی باغاں والا کو تحائف دیے گئے۔ معزز مہمان چودھری ذیشان علی نے اپنے میزبان چودھری صفدر اقبال وڑائچ کی چاہت پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے گولڈن سپون ریسٹورنٹ بارسلونا کے لذیذ کھانوں کی بھی تعریف کی۔ خوشاب سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے ڈپٹی بیورو چیف زوار حسین مرتجز کی رپورٹ کے مطابق رات 9 بجے دربار بابا رحمت سرکار رحمت اللہ نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ شہر کی سیاسی سماجی شخصیات کے علاوہ ڈاکٹرز، وکلاء اور دیگر نے بھی شرکت کی۔ حاجی پرویز خان جٹ کے بھائی حاجی جاوید خان جٹ کے بھائی غلام اکبر جٹ کے بڑے بھائی حاجی اورنگزیب خان جٹ بلوچ رضا الہی سے وفات پا گئے تھے۔ بلندی درجات کے لیے دعا کی گئی۔ جہلم سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے جہاں راجہ ساجد محمود کی رپورٹ کے مطابق سید اظہر حسین کاظمی، سید ارسلان کاظمی کے والد اور سید واجد شاہ، سید فیاض شاہ کے ماموں، سید خلیل کاظمی کے خالو، سید محمد علی کے تایا گزشتہ دنوں برطانیہ میں انتقال کر گئے تھے۔ ختم کل کی تقریب ان کے آبائی گھر ٹاہلیہ وارہ میں منعقد کی گئی جہاں شہر بھر سے سیاسی، سماجی، کاروباری اور مذہبی شخصیات شریک تھیں۔ ہزاروں سوگواران کی موجودگی میں انہیں مقامی قبرستان میں سپرد خاک کیا گیا تھا۔ ختم کل کی دعائیہ تقریب ان کے آبائی گھر منعقد ہوئی۔ صدر مرکزی علماء کونسل مفتی پروفیسر ڈاکٹر محمد ثناء اللہ تنویر نے خطاب کیا۔ علامہ ساجد ندیم شاوری نے بھی خطاب فرمایا۔ پیر سید انوار حسین کاظمی نے خصوصی دعا کی۔ اس موقع پر لیگی سینئر رہنما عامر سلیم میر، پرائس کنٹرول کمیٹی جہلم کے وائس چیئرمین راجہ کامران حیات بھی موجود تھے۔ سراب بلوچستان سے ڈسٹرکٹ رپورٹر ابو بکر دانش میروانی بلوچ کے مطابق کلات ڈویژن سپورٹس فیسٹیول فٹ بال ٹورنامنٹ DFA کلات اور DFA سراب کی شاندار فتوحات کا سلسلہ جاری ہے۔ DFA کلات اور DFA سراب نے اپنے اپنے میچز میں کامیابی حاصل کی۔ دن کا پہلا مقابلہ DFA کلات اور DFA آوران کے درمیان کھیلا گیا جو کہ یک طرفہ ثابت ہوا۔ DFA کلات کی ٹیم نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے DFA آوران کو 0 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دی۔ دوسرے میچ میں DFA سراب اور DFA لسبیلا کے درمیان میچ کھیلا گیا۔ دونوں ٹیموں نے سخت کھیل پیش کیا۔ DFA سراب کی ٹیم نے اپنے واحد گول کا دفاع کرتے ہوئے DFA لسبیلا کو 0 کے مقابلے میں 1 گول سے شکست دی۔ میچز کی اختتام پر منعقدہ تقریب کے مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر ہب نثار احمد لانگو تھے۔ ان کی ہمراہ ڈپٹی ڈائریکٹر سپورٹس کلات عبدالغفور بابر، ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر ہب عادل حسین بلوچ، عبدالمجید عادل، ماسٹر محمد حسین، ابراہیم بلوچانی، DFA ہب کے جنرل سیکرٹری مہر اللہ خسخیلی،
فینانس سیکرٹری انجینئر رسول بخش بلوچ، میڈیا سیکرٹری ابو بکر دانش بلوچ، سینئر صحافی شاہ جہان بزنجو، اسپورٹس رپورٹر مہک شاہد اور دیگر موجود تھے۔ اس موقع پر کھلاڑیوں کو اور انتظامیہ کو مبارکباد پیش کی گئی۔ انہوں نے اپنے خطاب میں کہا کہ کھیل اور کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کی اشد ضرورت ہے، معاشرتی ترقی میں اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔